अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन, इस वीडियो में आप देख रहे हैं बैतुल्लाह का तवाफ़, खूबसूरत मंज़र, और हम आपको दिखा रहे हैं बैतुल्लाह के मनाज़िर खूबसूरत तवाफ़ के और सफ़ा मरवा के। इसी तरह हम आपको हिदायत करते रहते हैं, इसी तरह हम आपको बताते रहते हैं आपको कि उम्रा कैसे करें और क्या तरीक़ेकार है, और इसी तरह कौन से गेट में आप दाखिल हों और कहाँ से तवाफ़ शुरू होगा, कहाँ ख़त्म होगा, मकाम इब्राहिम कहाँ है, और बेशुमार आपको ज़ियारत कराते रहते हैं। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, आप हमारे साथ जुड़े रहें, इंशाअल्लाह आपको बहुत बड़ा दीनी फ़ायदा होगा। नाज़रीन, बहुत सारे चैनल ऐसे हैं जो बेहयाई फैलाते हैं, आपको भी मालूम है, बताने की ज़रूरत नहीं, इतनी बेहयाई कि आप सोच भी नहीं सकते। और टाइम आपका ऐसे गुज़रता है कि पता नहीं लगता कि कितने टाइम हमने मोबाइल को देखा, टिकटॉक है, इसके अलावा है। बहरहाल नाज़रीन, हमारे साथ जुड़े हैं, हम आपको सिर्फ़ और सिर्फ़ बैतुल्लाह के मनाज़िर दिखाएंगे और हम आपको दिखाएंगे बैतुल्लाह के बेशुमार बरक़ात और इसी तरह बेशुमार ज़ियारत, और कहाँ कहाँ आप क्या करें और कौन सी दुआ पढ़ें और कौन सी जगह पर जाना है और कौन सी चीज़ें मना हैं और कौन सी चीज़ें मुनासिब हैं, ये हम आपको बताते रहते हैं। आप हमारे साथ जुड़े रहें, इंशाअल्लाह आपको दुनिया और आखिरत का फ़ायदा होगा। नाज़रीन, दो चीज़ें हैं कि दुनिया के अंदर उनको देखना भी इबादत है। एक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के घर का जो सामने आपको नज़र आ रहा है, ये सामने आपको बैतुल्लाह नज़र आ रहा है, इसका देखना भी सवाब है, अजर है, और गुनाहों को माफ़ फरमाते हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, और इसको देखना नेकियां में इजाफ़ा करता है, और इसको देखना, लगातार देखना, आँखों की जो बिनाई है अल्लाह पाक तेज़ फरमा देते हैं और दिमाग को बहुत ही अच्छा बना देते हैं। नाज़रीन, बैतुल्लाह का देखना भी इबादत है। और नंबर 2, वालिदैन, वालिद हो या वालदा हो, अम्मी हो, अब्बू हो, इनका देखना भी इबादत है। यानी आप बैठे हैं, अम्मी को देख रहे हैं, इबादत की नीयत से, खुलूस दिल की नीयत से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको अजर और सवाब अता फरमाता रहता है। इसी तरह वालिद मोहतरम है, आपका अब्बू जी बैठे हैं, सामने बैठे हैं, आप बैठे हैं, खाना खा रहे हैं और ज़ियारत भी कर रहे हैं, और कितना बड़ा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अजर और सवाब अता फरमा देता है। और दुआ करते रहें, रब्बिरहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, ऐ मेरे मौला आप भी इसी तरह इनके ऊपर रहम फरमाएं जिस तरह इन्होंने मेरे ऊपर रहम फरमाया। यानी हम बचपन में, हम छोटे थे, कितना इन्होंने सर्दी गर्मी से हमको महफूज फरमाया, और कितना ही अपने ख्वाहिशात को ख़त्म करके और हमको वो चीज़ दे दी है जो उनके अंदर ताकत भी नहीं थी। तो दुआ करते रहें, रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, और इसी तरह नमाज अदा करें। नमाज के अंदर भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वालिदैन का भी तज़किरा फरमाया, जिस तरह कुरान मजीद में भी है, और दुआ हम पढ़ते रहते हैं आखिरी अत्तहियात में, रब्बि जअलनी मुक़ीमस्सलाति व मिन ज़ुर्रिय्यती रब्बना व तक़ब्बल दुआ। आगे है रब्बनग़फ़िरली व लिवालिदैया, रब्बनग़फ़िरली व लिवालिदैया। कितनी प्यारी दुआ है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमको फरमाया कि तुम इसी तरह दुआ मांगा करो। रब्बनग़फ़िरली व लिवालिदैया, रब्बनग़फ़िरली व लिवालिदैया वलिलमुमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब। सबसे पहले वालिदैन का तज़किरा फरमाया, हालांकि मुमिनीन, मुमिनात, मुस्लिमीन, मुस्लिमात में वालिदैन भी शामिल हैं। रब्बनग़फ़िरली व लिवालिदैया वलिलमुमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब। मोमिनीन के अंदर वालिदा भी शामिल है, वालिद भी शामिल है, यानी कि अब्बू अम्मी भी शामिल है, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वालिदैन का ख़ुसूसन तज़किरा फरमाया। यानी कितनी बड़ी शान है कि नमाज उस वक़्त मुकम्मल नहीं हो सकती जब तक ये दुआ ना पढ़ेंगे।
تو تمام دوست احباب سے التماس ہے ہمارے ساتھ جڑے رہیں، ہمارے ساتھ وقت گزاریں اور ہمارے ویڈیوز وغیرہ آپ دیکھیں اور دوسروں کو بھی شیئر کریں تاکہ کسی نہ کسی دوست احباب کا فائدہ ہو سکے۔ اور 2 چیزوں کا تذکرہ میں نے کیا ہے جن کا دیکھنا بھی اجر اور ثواب ہے، کعبہ بیت اللہ کا دیکھنا بھی ثواب ہے اور اسی طرح والدین کا زیارت کرنا بھی اجر اور ثواب ہے۔ ناظرین، کتنے بھی حجاج کرام بیٹھے ہیں، یہ سامنے آپ بیٹھے ہیں جن کا رخ کعبہ کی طرف ہے، اللہ رب العزت کے گھر کی طرف ہے، اور کتنا دوست احباب ہیں بڑے شوق سے، بڑے ادب و احترام سے بیت اللہ کا زیارت کر رہے ہیں۔ ان کا اور کوئی غرض نہیں ہے، حالانکہ ان کو پیشاب بھی تنگ کرتا ہے، پانی بھی طلب رہتا ہے اور اسی طرح آرام کے بھی طلبگار ہیں، اور پھر بھی اللہ رب العزت کے گھر کا یعنی کہ زیارت کے لیے آنکھیں اللہ رب العزت کے گھر کی طرف ہیں، اور کبھی کبھی ان کی آنکھوں میں آنسو جاری ہو جاتے ہیں، اور کبھی کبھی یہ حجاج کرام اپنے ہاتھ بلند کر دیتے ہیں اور اللہ رب العزت کے بارگاہ میں دعا اور التماس کرتے رہتے ہیں۔ کتنے حجاج کرام ہیں جو بیت اللہ کی طرف خیال تھوڑا سی توجہ کرتے ہیں اور آنکھوں سے آنسو آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ یہ اللہ رب العزت کی طرف سے کرم نوازی ہے۔ جب اللہ رب العزت کرم رحمت فرماتے ہیں تو انسان کو نیکی کی توفیق دے دیتے ہیں اور انسان گناہوں سے بچتا رہتا ہے اور نیکی کے اندر بڑھتا چڑھتا رہتا ہے، اور چلتے چلتے وہ بہت ہی بلندیوں پر پہنچ جاتے ہیں۔ میرے بھائیو، آپ بھی اللہ رب العزت کے گھر کی طرف ہیں اور نیکی کی طرف دوڑیں، وساریو الی مغفرہ، اور کوشش کرو مغفرت کی طرف، ورحمہ اور رحمت کی طرف کوشش کریں۔ یہ کتنے حجاج کرام ہیں بیٹھے بیٹھے اللہ رب العزت کے حضور دعا میں مصروف رہتے ہیں، یعنی دعا مانگتے ہیں، پھر دعا کو ختم کر لیتے ہیں، پھر دعا مانگتے ہیں، پھر دعا کو ختم کر لیتے ہیں۔ اسی طرح ناظرین، اللہ رب العزت کے حضور یہ بیت اللہ کو سامنے بیٹھے بیٹھے دعا کرتے رہتے ہیں کہ اللہ رب العزت ہماری مغفرت فرمائے، اللہ رب العزت ہمارے والدین کی مغفرت فرمائے، اللہ رب العزت ہمارے خطا غلطیاں معاف فرمائے۔ یہ حجاج کرام یہ عام انسان نہیں ہے، یہ خاص انسان ہیں، اور اللہ رب العزت نے ان کو اپنے گھر بلایا ہے۔ یہ معمولی آدمی نہیں ہے۔ یہ دیکھیں، اللہ رب العزت کے گھر کی طرف جا رہے ہیں، ماشاءاللہ طواف کی طرف جا رہے ہیں، اور اسی طرح طواف بھی کریں گے، عمرہ بھی کریں گے، صفا مروہ بھی کریں گے، نماز بھی ادا کریں گے۔ یہ خوش نصیب انسان ہے، اور حجاج کرام کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا یہ ہمارا فرض ہے، اور یہاں ان کا ہر چیز کا خیال رکھنا ہمارا فرض ہے، کیونکہ یہ ان کو علم نہیں ہے یہ دروازہ کیوں بند ہے، یہ رستے کیوں بند ہیں، یہ نظام ایسے کیوں ہے، یہ کیوں ہے، یہ ان کو معلوم نہیں ہے۔ ان کو بتانا پڑتا ہے کہ اس طرح کریں آپ کے لیے فائدہ ہوگا، اس طرح کریں یہ آپ کو نقصان ہوگا۔ یہ دیکھیں حجاج کرام اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا اور اللہ رب العزت کے سامنے آہوزاری میں مصروف ہے، ماشاءاللہ۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم اللهم اغفرتك وصو من ذنوبي ورحمتك ارجع عندي من عملي اللهم لك الحمد ولك الشكر اللهم لك الحمد ولك الشكر ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم۔ یہ مناظر آپ دیکھ رہے ہیں بیت اللہ کے، اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ رب العزت ہمارے کمی کوتاہیوں کو دور فرمائے، ہمارے پریشانیوں کو دور فرمائے، اللہ پاک ہم سب کو نیکی کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔